जैसा गुफ्तगू कर रहे हैं। एक बार फिर इमरान खान साहब ने दावत दी है हुकूमत को मुज़ाकरात की। मुज़ाकरात के लिए जो नुकात हैं हमारे बड़े वाज़ेह हैं। पाकिस्तान में इस वक्त जो एक मुआशी क्राइसिस है और एक गवर्नेंस का क्राइसिस है। कोई इस वक्त पाकिस्तान की जो सूरत हाल है, तमाम पूरा पाकिस्तान इस वक्त इस सूरत हाल से निकलना चाहता है और एक सियासी इस्तेहकाम की तरफ जाना चाहता है। हमने इमरान खान ने हुकूमत को ये कहा है कि देखिए, इलेक्शन आप नहीं कराना चाहते, आप फिर कोई सलूशन बताएं हमें कि क्या है इसका सलूशन। अगर आप इलेक्शन नहीं कराते और सियासी अदम इस्तेहकाम बढ़ता जा रहा है तो आखिर हमने पाकिस्तान के अवाम का भी तो कुछ सोचना है ना। इस वक्त पाकिस्तान का जो फॉरेन ऑफिस है, हमारी जो एम्बेसीज हैं बाहर, उनके स्टाफ को तनख्वाहें नहीं मिल रही। पाकिस्तान के अंदर इदारों को, रेडियो पाकिस्तान जैसे इदारों में तनख्वाहें नहीं मिल रही। पेंशन जो हैं वो बंद हो गई हैं। $2000 अगर आपने बाहर भेजने, आपको अकाउंट खुलवाना पड़ रहा। $16 बिलियन जो हम जब नो कॉन्फिडेंस मूव आई थी, पाकिस्तान का फॉरेन रिजर्व था, वो $7 बिलियन के ऊपर रह गया है। पाकिस्तान इस वक्त एक बहुत बड़े मुआशी बहरान का शिकार है। हमारी गवर्नेंस के हालात ये हैं, 7 महीने में 52% हमारे यहाँ टेररिज्म केसेस में इजाफा हुआ है। 250 से ज्यादा हमारे सिक्योरिटी एहलकार और सिविलियन अपनी जानों की कुर्बानी दे चुके हैं। पाकिस्तान में किसी को, हमारे दोस्त मुल्क को समझ नहीं आ रही कि हमने इस हुकूमत के साथ डील करना है, ये 15 दिन के बाद हुकूमत होगी या नहीं होगी। चीन जैसा हमारा दोस्त मुल्क, सऊदी अरेबिया जैसा हमारा दोस्त मुल्क, यूएई जैसा दोस्त मुल्क, वो सारे के सारे इस वक्त एक अजीब उलझन का शिकार है कि आखिर हमने डील पाकिस्तान में किससे करना है। तो अगर आप इलेक्शन नहीं करवाना चाहते, आपके पास फ्रेमवर्क होना चाहिए। मिफ्ता इस्माइल, आप पीटीआई की जो तनकीद है उसको अलहदा कर दें। मिफ्ता इस्माइल जैसे जो नून लीग के फाइनेंस मिनिस्टर है, वो कह रहे हैं आप डिफॉल्ट की तरफ चल रहे हैं। पाकिस्तान में जो इस वक्त सियासी और मुआशी सूरत हाल है, हमारे नजदीक इंतखाबात के अलावा उसका कोई और हल नहीं है। सो इमरान खान ने आज ये कहा है कि मेहरबानी करें, हमारे साथ बैठें और पाकिस्तान में इंतखाबात के ऊपर बातचीत करें, एक फ्रेमवर्क क्रिएट करें। हुकूमत जल्द इंतखाबात का ऐलान करें, उसके बाद हमारे साथ बैठे और एक इलेक्टोरल फ्रेमवर्क के ऊपर हम आगे बढ़े। लेकिन जिस तरीके से अभी हुकूमत चल रही है, ये नहीं चल सकेगी। इसलिए अगर आप अपनी 34% नशिस्तों के ऊपर इलेक्शन नहीं करवाना चाहते, आपकी मर्जी है। हम अपनी 64% नशिस्तों के ऊपर इलेक्शन करवाएंगे। पंजाब को इस वक्त तक 176 अरब रुपए का शॉर्टफॉल है जो वफाकी हुकूमत ने पंजाब को देना था। उनके पास पैसे नहीं है पंजाब को देने के लिए। तो पंजाब के सूबे में हम तरक्याती काम हमने क्या कराने हैं? गंजी नहाएगी क्या और नचोड़ेगी क्या? खैबर पख्तूनख्वा का सूबे को 120 अरब रुपए की शॉर्टफॉल है, वफाक नहीं दे पा रहा। और हमारा बाकी तो छोड़े, हमारी डिफेंस मिनिस्ट्री को पैसे नहीं दे पा रहे। जो हालात जा रहे हैं, ये तो हमारे जो डिफेंस के अखराजात हैं, इस हुकूमत के पास पैसे नहीं होने 3 महीने में देने के लिए। तो हम जिस सूरत हाल का शिकार हैं, ये कोई मामूली सूरत हाल नहीं है। इसके बड़े कॉन्सिक्वेंसेज हैं। पाकिस्तान के दिफा के लिए कॉन्सिक्वेंसेज हैं, पाकिस्तान की जो अवाम है उसके लिए कॉन्सिक्वेंसेज हैं। लिहाजा हमने कहा है आपके पास ऑप्शंस हैं, या तो आप हमारे साथ मिलकर इलेक्शन करवा लें। अगर आप इलेक्शन करवाने को तैयार नहीं हैं तो हमारे पास इस वक्त तमाम इख्तियार हमारी पार्लिमानी पार्टी ने, हमारे वज़राए आला ने इमरान खान को दे दिया है। हम फिर अपने जगहों के ऊपर इलेक्शन करवा लें। मैंने आपको भी कहा कि परवेज इलाही साहब ने जो असम्बली तोड़ने के तमाम तर इख्तियारात हैं वो इमरान खान साहब को दे दिए। सर आप ये बताइएगा कि अगर आप कहते हैं कि सर आप अपने सूबों में अगर ना उन्होंने बकायदा जनरल इलेक्शन लड़के, तो आप अपने सूबों की हद तक इलेक्शन कराने उसमें चले जाएंगे, तो उसका फायदा क्या होगा? वो तो फिर ऑलरेडी आप बैठे। उसका फायदा ये है कि इस वक्त
آپ کے صوبوں میں روزانہ لگ رہا ہے کہ حکومت ہی نہیں ہے. ہم 2/3 میجورٹی سے اپنے صوبوں میں تو حکومتیں بنائیں نا, تاکہ یہاں تو اس سے کام آئے اور لگے کہ ایک حکومت جو ہے وہ اگلی ہے اب 4-5 مہینوں کے لیے. آپ کہہ رہے ہیں مذاکرات کی دعوت دے رہے ہیں, آپ مذاکرات کی دعوت دے رہے ہیں, جبکہ پی ڈی ایم کا جو اتحاد ہے وہ سوچ رہے ہیں کہ یا تو ہم نئے الیکشن کروا دیں گے جب آپ تحریک کریں گے تب, کیا وہ راجی باتیں کریں گے, کیا کرنا چاہیں گے اس بارے میں؟ لیکن اب آئین کے مطابق ہی چلنا ہے نا. ویسے تو ملک میں آئین کے مطابق کچھ بھی نہیں ہو رہا. ہم اعظم سواتی صاحب کے معاملے کو دیکھ لیں, ہم باقی جو لوگوں کو اغوا کیا جا رہا ہے, جس طریقے سے جو کچھ ہو رہا ہے وہ سامنے دیکھ لیں. آئین پاکستان میں عملی طور پہ معطل ہے, لیکن جو بھی بچا کچا ہے اس کے مطابق آپ نے 90 دن میں الیکشن کروانے ہیں تو 90 دنوں میں الیکشن ہوں گے. خواجہ صاحب, عمران خان صاحب کی طرف سے مذاکرات کی پہلی جو ہے وہ آفر نظر آ رہی ہے, تو انہوں نے تو کہا ہے, رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ وہ تو بات کرنا نہیں چاہتا, کہتے ہیں میں نے بات کی تو میں مر جاؤں گا. دیکھیں, رانا ثناء اللہ تو کوئی سیریس آدمی نہیں ہے. اگر انہوں نے مذاکرات کی دعوت اگر آئے گی تو وہ تو وزیر اعظم کی طرف سے آئے گی. رانا ثناء اللہ تو بہت ساری باتوں میں شاید ان کی لیڈرشپ ان کو اعتماد میں بھی نہیں لیتی. اصل میں تو شہباز شریف صاحب نے بتانا ہے کہ وہ کیا چاہتے ہیں, اور وہ جس طریقے سے یہ ملک چل رہا ہے, کیا ہمارا اس وقت کنسرن پارٹی کا نہیں ہے. پارٹی میں تو دیکھیں الیکشن جب بھی ہونے تحریک انصاف نے جیتنے ہیں. 73% لوگ ہر سروے میں جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں. اسلام آباد میں 101 یونین کونسلز میں الیکشن ہیں. پی ٹی آئی جو ہے وہ صرف 30 جگہوں کے اوپر نون لیگ کا مقابلہ ہے. پیپلز پارٹی ایک جگہ پہ بھی پینل نہیں دے سکی. تو آپ اندازہ لگا لیں کہ کتنا بڑا فرق ہے. الیکشنوں میں ہمیں کوئی نہیں پتا. لوگ ہمارے ساتھ ہیں. پاکستان کے عوام, 2 حقیقتیں اس وقت بالکل واضح ہیں. پاکستان کے عوام عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں, اور سیکنڈ یہ کہ پاکستان ان سے نہیں چل رہا. یہ 2 حقیقتیں ہیں. جو آپ کے مذاکرات کی بات رہی, بتائیے گا کہ عمران خان نے جو اسٹریٹجی ایک دم چینج ہوئی ہے پی ٹی آئی کی. آج پارلیمانی پارٹی کا پنجاب کا اجلاس تھا, ایکسپیکٹ یہ کیا جا رہا تھا کہ عمران خان اعتماد میں لیں گے اور ڈیٹ دے دیں گے تحریک کرنے کے لیے, لیکن اب انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ مشاورت ہوگی ڈویژنل سطح تک. تو تھوڑے سے ڈیلے میکینزم اختیار کیا ہے. تھوڑا سا ڈیلے میکینزم اس لیے استعمال کیا ہے کہ ہم نے ساتھ ایک دفعہ پھر ہماری کوشش ہے کہ ملک نیشنل الیکشنز کی طرف جائے, اور ہم چاہتے ہیں کہ وفاقی حکومت جو ہے وہ اس ضمن میں اپنی کو پالیسی واضح کرے. اگر وہ بالکل ہی تیار نہیں ہوں گے تو پھر ظاہر ہے کہ اسمبلیاں یہاں کی تحلیل ہوں گی. سر, یہ بتائیے گا, آپ نے مذاکرات کی بات کی ہے, یہ مذاکرات کا ایجنڈا جو ہے وہ الیکشن کی تاریخ حکومت کی طرف سے آنے سے بعد میں ہوتے ہیں یہ مذاکرات, یا پہلے ہی شروع؟ تاریخ تو بیٹھ کے طے کر لیں گے, صرف اور جلدی الیکشن کا اعلان کریں. جی, تھینک یو. پی ٹی آئی کے رہنما فواد چودھری میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. ان کی جانب سے گفتگو کرتے ہوئے کہا گیا کہ ملک کے موجودہ سیاسی اور معاشی برے حالات کا ذمہ دار جو ہے وہ موجودہ حکومت ہے, اور ان کی جانب سے بھی کہا گیا کہ ہم چاہتے ہیں کہ اگر ملک بہتری کی ڈگر پہ رواں دواج رہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ملک میں سیاسی استحکام کو لایا جائے. اسی طرح سے ملک میں معاشی استحکام بھی آئے گا. کوئی ہم پر اعتبار کرنے کو تیار نہیں, کوئی اس ملک میں انویسٹ کرنے کو تیار نظر نہیں آتا. اہم خبر, کابل میں پاکستان